बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम कैपिटल लाइव विद अनीका। मैं हूं आपके साथ अनीका निसार। नाज़रीन, आज 8 मार्च है, ख़वातीन का आलमी दिन मनाया जा रहा है। वो ख़वातीन जो कि इज्जत के नाम पर मारी जाती हैं, वो बच्चियां जिनको जीने का हक नहीं दिया जाता, वो ख़वातीन जो कि अपने हुकूक के लिए पूरी ज़िंदगी लड़ती रहती हैं लेकिन उसके बावजूद भी इस जालिम समाज की भेंट चढ़ जाती हैं। वो ख़वातीन के हक की लड़ाई लड़ना मेरे और आप पर लाजिम व मलजूम है। तमाम ख़वातीन को मेरी तरफ से इंटरनेशनल वुमेन्स डे मुबारक हो। और वो तमाम मर्द हजरात जो ख़वातीन के हुकूक के लिए हमेशा आवाज़ बुलंद करते हैं, उनको मेरा सलाम। इसी के साथ आज के शो का बाकायदा आगाज़ करेंगे। पाकिस्तानी सियासत की तरफ बढ़ेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा और सरबरा इमरान खान और साथ ही साथ पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने जब वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लिया नेशनल असेंबली से, तो उसके बाद पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट जो कि 11 जमातों का इम्तजाज है, वो मजीद मुतहरिक होते हुए नजर आई। आज भी एक अहम मुलाकात हुई और अगला लाहे अमल तय पाया। इस लाहे अमल से पहले बहुत सारी चहमगोइयां पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के बीच में दरारें पड़ने की भी चलती रही हैं। जब से पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट बनी, उसके बाद से बयानिए की जंग, उसके बाद से तरीक़ाकार की जंग, कानूनी गैर कानूनी, आईनी गैर आईनी जंग चलती रही। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट में ये टग ऑफ वॉर हमेशा पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के रहनुमा हर बार ये कहते रहे कि ये इसलिए है क्योंकि हम डेमोक्रेसी पर बिलीव करते हैं, और ये इसलिए है क्योंकि ये जमातों के नज़रिए मुख्तलिफ लेकिन गोल एक ही है। अब ये गोल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा और प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान इमरान खान के वोट ऑफ कॉन्फिडेंस के बाद किस जगह पर जाएगा, ये एक अहम सवाल है। इससे पहले हमें अपोजिशन ईसीबी के बाहर एहतजाज करती हुई नजर आई। हमें सुप्रीम कोर्ट के फैसलों के ना मानने की सदाएं बुलंद होती हुई नजर आई। हम लोगों को नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो के किसी भी तरीके से न्यूट्रल ना होने की आवाज़ें भी बुलंद नजर आईं। उसी ऑपोजिशन से आज हमें कॉन्स्टिट्यूशनल इंस्टीट्यूशंस की ताज़ीम और हुर्मत के बयानात सुनाई दे रहे हैं। एक तरफ ये पॉजिटिव चेंज है, दूसरी तरफ क्या ये पॉजिटिव चेंज परमानेंट है या नहीं, ये भी एक अहम सवाल है। इसके साथ साथ अपने आखिरी सेगमेंट में हम बात करेंगे कि यहाँ बहुत सारी ख़वातीन जो है वो अपने हुकूक के हवाले से, दूसरी ख़वातीन जो अपनी आवाज़ बुलंद नहीं कर सकती, उनके हुकूक के हवाले से बातें हो रही हैं, लेकिन एक इलाके की ख़वातीन हैं जो ना अपनी आवाज़ बुलंद कर सकती हैं अपने लिए और ना ख़वातीन के लिए, और ये है कश्मीर की ख़वातीन। यूनाइटेड नेशंस ह्यूमन राइट्स काउंसिल की मुलाकात हुई, सेशन हुआ 46 सेशन, उसके अंदर भी कश्मीर के हवाले से कुछ बातें की गई। इसके साथ साथ भारत जिस तरीके से हेजिमोनिक रवैये से पूरे रीजन को डिस्टेबलाइज करने की कोशिश कर रहे हैं, उस हवाले से भी बात करेंगे। एक ब्रेक की तरफ जाएंगे। ब्रेक पे जाने से पहले मैं अपने मेहमानों का आपसे तारुफ करवा दूं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से हमारे साथ अली परवेज मलिक साहब मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया अली साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। नाज बलोच साहिबा हमारे साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मौजूद होंगी। लास्ट बट नॉट द लीस्ट, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से फिरदौस शमीम नकवी साहब हमारे साथ मौजूद होंगे। इन तीनों से बात करेंगे, लेकिन एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ब्रेक पे जाने से पहले कुछ सियासी मामला आपके सामने रखे। सियासी दर्जा हरारत पाकिस्तान में बढ़ता चला जा रहा है और इसको कूल डाउन करना और फायर फाइटिंग करना बड़ा जरूरी है। एक तरफ अपोजिशन बार बार कोई ना कोई ऐसा बयान देकर दर्जा हरारत बढ़ा देती है कि फिर हुकूमत भी आगे से उसके रिस्पॉन्स में फायर फाइटिंग करने की बजाय मजीद आग को हवा देने लगती है। ये एक विशिष्ट सर्कल में पाकिस्तानी सियासत फंस गई है। मेरे साथ अभी अली परवेज मौजूद है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा और पार्लियामेंटेरियन। थैंक यू अली फॉर ज्वाइनिंग मी इन माय शो। अली, एक तरफ तो हुकूमत बहुत ज्यादा सियासी दर्जा हरारत को बढ़ाए हुए है, दूसरी तरफ ऑपोजिशन भी किसी से कम नहीं है। एक थप्पड़ जो मारा गया है उसके 10 थप्पड़ वापस देना हर मुस्लिम लीग नून के वर्कर के ऊपर फर्ज हो गया, ये मरीम नवाज साहिबा कह रही हैं। अब
کسی بھی طریقے سے اس آگ کو بھڑکانا بڑا آسان ہے لیکن اس کو بجھانا بڑا مشکل ہو جائے گا. اگر تمام کے تمام لوگ آمنے سامنے آ گئے اور یہ سیاست سے آگے بڑھ کے تصادم کسی کیفیت ہو گئی تو اس کو کیسے سنبھالیں گے؟ بڑھا تو رہے ہیں لیکن اس کو کنٹرول کرنے کا کوئی طریقہ ہے آپ کے پاس؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. انیکا، سب سے پہلے تو بہت شکریہ، آپ نے مجھے اپنے پروگرام کے اندر انوائٹ کیا. دیکھیں، آپ کے سوال پہ آنے سے پہلے تو میں صرف اور صرف مذمت کرنا چاہوں گا جو وہاں پہ رویہ پی ٹی آئی کے چند کرائے کے جو ان کے جو بدماش یا آپ جو گنڈے وہاں پہ انہوں نے ڈی چوک کے اوپر کٹھے کیے ہوئے تھے، انہوں نے جو رویہ برپا کیا ہماری لیڈرشپ کے سامنے، آئی تھنک اٹ از کنڈیمنیبل. اور میں یہی امید رکھوں گا کہ آپ کے اگلے سیگمنٹ میں جو بھی پی ٹی آئی کی طرف سے نمائندگی کرنے آئے گا وہ اس قسم کا یوز آف فورس یا وائلنس کو یقیناً کنڈیم کرے گا، بیکاز آپ جانتی ہیں کہ پی ٹی آئی کے اندر بھی کچھ ریزنیبل مائنڈز آج بھی ہیں. میں کل کوئی انٹرویو دیکھ رہا تھا، اس میں شیر ارباب صاحب نے بڑا اوپنلی کنڈیم کیا. اینڈ لائک وائز آئی ایکسپیکٹ کہ جو اچھے لوگ ہوں گے، جو اچھی ویلیوز اور اقدار رکھتے ہوں گے، وہ اس چیز کو بھرپور انداز کے اندر کنڈیم کریں گے، کیونکہ جن لوگوں نے اس کو انکریج کیا ہے، جن لوگوں نے اس کنفرنٹیشن کو آرکسٹریٹ کیا ہے، یہ صرف اور صرف ان کے ذہن کی گندگی کی عکاسی کرتا ہے. جس طرح آج لاہور کے اندر آپ کو وسیم اکرم پلس کی وجہ سے ہر کونے کے اوپر، ہر گلی کے اندر گندگی نظر آتی ہے نا انیکا، یہ جو کل وہاں پہ ہوا پارلیمنٹ لاجز کے سامنے، یہ بھی صرف اور صرف ان سک مائنڈز کی عکاسی کرتا ہے. دیکھیں، اب دو تین چیزیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ جب ساری کی ساری اپوزیشن نے یہ طے کیا ہوا تھا کہ وہ اپنے ساری کی ساری پریس کانفرنسز جو ہیں وہ لاجز کی جو مین ریسیپشن ایریا کے اندر وہاں پہ کریں گے، تو سب سے پہلے تو یہ چیز دیکھنے کی ضرورت ہے کہ ڈپٹی اسپیکر صاحب کو ایسی کیا تکلیف ہوئی کہ انہوں نے اپوزیشن کے لیے وہ ریسیپشن ایریا کی یوٹیلائزیشن پریس کانفرنس کے لیے منع کر دی گئی، اور وہاں پہ باقی جو مرضی آ کے پریس کانفرنس کر لے، جون سی مرضی ڈی ایس این جی لاجز کے اندر آ جائے، وہ الاؤڈ ہے. پر فارمر پرائم منسٹر، فارمر انفارمیشن منسٹر، فارمر انٹیریئر منسٹر وہاں پہ کھڑے ہو کے بات نہیں کر سکتے. تو ایک تو یہ چیز سمجھنے کی ضرورت ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جو آج کی حکومت ہے، ان کو جس نے بھی سلیکٹ کیا ہوا ہے انیکا، ان سے سمجھنے کی ضرورت یہ ہے کہ وہ وہاں پہ ڈی چوک احتجاج کرنے کے آ رہے تھے، اور اگر وہ آ بھی رہے تھے تو مجھے بتائیں کہ یہ جو ہم نے لاجز کے سامنے جو گراؤنڈ کے اندر رکھی ہوئی تھی پریس کانفرنس جو پہلے سے اناؤنسڈ تھی، تو وہاں پہ ان کے لوگوں کو چارج کر کے آ کے وہاں پہ انسٹیگیٹ کرنا، انسائٹ کرنا، اس کا کیا مقصد تھا؟ اس کے بعد جن صاحب کو انہوں نے چپڑاسی نہیں رکھنا تھا اور آج اسلام آباد کا کنٹرول ہینڈ اوور کر دیا ہوا ہے، ان کی انتظامیہ کہاں پہ موجود تھی؟ اگر یہ ٹیمپریچرز فلیئر اپ ہو رہے تھے تو وہ صاحب کہاں پہ تھے؟ کیونکہ ہمیں تو آپ جہاں تک یاد ہو جو عمران خان صاحب درس دیتے تھے انیکا، وہ تو یہی ہوتا تھا کہ کس طرح سے انہوں نے انسٹیٹیوشنز کی بالادستی کے اوپر انہوں نے انکریج کرنا ہے، انہوں نے انسٹیٹیوشنز کو اسٹرینتھن کرنا ہے. تو جو وہاں پہ اسلام آباد میں ہوا میرے خیال سے کنڈیمنیبل تھا، اور اس کے اوپر انکوالیفائڈ قسم کی ہمیں اس کو کنڈیم کرنا چاہیے. کوئی کوالیفیکیشن نہیں لگانی چاہیے جو پی ٹی آئی کے چند لوگوں نے کرنے کی کوشش کی ہے. اچھا علی، مجھے ابھی بھی میرے سوال کا جواب نہیں ملا. آپ کا سوال سوری، بالکل. اب دیکھیں، بات اس طرح سے ہے، ہم ان کو پچھلے 2-2.5 سال کے اندر انیکا جو سمجھاتے رہے ہیں وہ یہ ہے کہ سیاسی مخالفت کو آپ ذاتی لڑائیوں کے اندر کنورٹ نہ کریں، نہ لوگوں کے اوپر ہیروئن ڈالیں، نہ لوگوں کے اوپر بشیر میمن کو بلا کے کہیں جا کے میاں نواز شریف کو جا کے پکڑ لو، نہ نیب کو پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے استعمال کریں. یہ ساری چیزیں انیکا وہی ہیں نا جو یہاں کے اداروں نے ہمیں آ کے بتائی ہیں. یہ میری بات کو چاہے آپ نگیٹ کر دیں، بٹ دس از واٹ از رپورٹڈ ان سپریم کورٹ ججمنٹس، دس از واٹ ہیز بین ٹولڈ بائی بشیر میمن، دس از واٹ وی ہیو سین کہ لوگوں کے اوپر ہیروئن، جس طرح پرانے وقتوں میں آپ دیکھتی تھی نا بھینس چوری کے مقدمے ڈالتے تھے، اس طرح انہوں نے ہیروئن ڈالنے کی بھی روایت ڈالی ہے. اٹ از انفارچونیٹ جو یہ سیاسی لڑائی کے اندر معاملہ جو ذاتی لڑائی کے اندر انہوں نے کنورٹ کر دیا ہے، یہ نفرت اب ان کے آگے آئے گی، کیونکہ یہ نفرتیں لوگوں کی اگلی نسلوں کے اندر چلی گئی ہوئی ہیں. مجھے بتائیں، رانا ثناء اللہ کے بچوں کو، ان کی بچی کو آپ کس طرح سے جا کے کنونس کریں گی کہ یہ جو ان کے والد کے ساتھ ہوا ہے یہ کسی بھی طرح جسٹیفائیبل ہے؟ ہم نے ہمیشہ کہا ہے اداروں کو پروسیس کے تحت استعمال کریں، اگر کسی نے غلط کیا اس کو سزا ہونی چاہیے، پر ذاتی لڑائیاں اس طرح سے مت بنائیں. تو اب انفارچونیٹلی واٹ ایور دے ہیو سون دے ول ہیو ٹو ریپ. اٹ از ایز سمپل ایز دیٹ. رائٹ. اچھا علی، ویری انٹرسٹنگ کہ آپ نے اپنے جواب میں ای سی پی کی تعظیم کی بات بھی کی ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کا ریفرنس بھی دیا ہے. اب
اب ایک جگہ پر اپوزیشن بات کر رہی ہے کہ کانسٹیٹیوشنل اداروں کو عزت دی جائے, ان کی جو تقریم اور تحریم ہے اس کو ملحوظ خاطر رکھا جائے. اگریڈ 100%, اس کے اندر کوئی دو رائے ہو ہی نہیں سکتی. لیکن کیا یہ وہی مسلم لیگ نون نہیں ہے جس کے وقت کے اندر سپریم کورٹ کے اوپر چڑھائی کر دی جاتی ہے؟ یہ وہی مسلم لیگ نون نہیں ہے جس کی کالز لیک ہوتی ہیں اور عدلیہ کے ساتھ کچھ بات چیت چل رہی ہوتی ہے؟ اور یہ وہی مسلم لیگ نون نہیں ہے جس کے بارے میں عمران خان صاحب, پرائم منسٹر صاحب, کہتے ہیں کہ ہم نے تو کوئی کیس نہیں بنائے ان اپوزیشن کے خلاف, چودھری نثار صاحب کے ٹائم پر ہی بنے تھے نا یہ سارے کیسز جو پیپلز پارٹی ابھی بھگت رہی ہے. تو یہ ایک جگہ, اور یہ وہی مسلم لیگ نون ہے جو ای سی پی کے باہر ابھی کچھ عرصے پہلے احتجاج بھی کر رہی تھی. تو یہ کیسا ڈائیکوٹمی ہے کہ ایک جگہ آپ کہہ رہے ہیں کہ کانسٹیٹیوشنل انسٹیٹیوشنز کی عزت کی جائے, دوسری طرف مجھے صرف ایک ہی چیز نظر آ رہی ہے, سلیکٹڈ ریسپیکٹ اینڈ ایکسیپٹنس آف دا ڈیسیژنز آف کانسٹیٹیوشنل انسٹیٹیوشنز. وائی از دس سو؟ انیکا, مائی انکوالیفائڈ مذمت. اگر پہلے کوئی پاسٹ میں غلط ہوا ہے تو میں پاسٹ میں جا کے یا ہسٹری میں جا کے اس کو بدل نہیں سکتا, پر ملک وہی ترقی کرتے ہیں جو اپنی غلطیوں سے سیکھتے ہیں. اب اگر ان کی جسٹیفیکیشن یہ ہے کہ جی پہلے کسی ادارے کو غلط استعمال کیا اس لیے یہ بھی کرتے جائیں گے, تو یہ تو مدینہ کی ریاست کے اندر سسٹم کو بدلنے کے لیے آئے تھے نا. ان کو تو اس سٹینڈرڈ کے مطابق جو انہوں نے اپنے لیے خود طے کیا تھا اس کے مطابق ہمیں ایویلویٹ کرنے کی ضرورت ہے. اور اگر یہ آج یو ٹرن لینا چاہتے ہیں, جس طرح سے اب انہوں نے ہمیں یہ بتایا تھا کہ وہ سائیکل پہ پرائم منسٹر ہاؤس آیا کریں گے اور اس کے بعد وہ کٹے اور وہ مرغیوں کی اکنامکس لے کے آئیں گے جس سے لوگوں کے معاشی صورتحال بہتر ہو جائے گی, تو اگر ہم اسی لائن آف تھاٹ کے اوپر چلتے رہے تو گاڈ ہیلپ دس کنٹری. بیکاز اگر ہم اتنے شیلو اور اتنے اپنے ناک سے آگے دیکھنے کی صلاحیت نہیں رکھتے تو شاید ہمیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے جو آج ہمارے ساتھ ہو رہا ہے. رائٹ, چلیے ٹھیک ہے. تھینک یو علی فار جوائننگ می ان مائی شو. میں بریک کی طرف جاؤں گی, بریک کے بعد ناز بلوچ ہمارے ساتھ موجود ہوں گی. ذرا پاکستان پیپلز پارٹی کا موقف بھی جانتے ہیں, اور ناز بلوچ تو ان لوگوں میں سے ہیں جو کہ پاکستان تحریک انصاف میں بھی شروع میں ہوا کرتی تھی. What does she think about the government? We'll get to know that after a break. ویلکم بیک آفٹر بریک. ناز بلوچ صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور پاکستان پیپلز پارٹی ایک بڑا خلیدی کردار ادا کری. یوسف رضا گیلانی صاحب کے سینیٹر بننے کے بعد اب چیئرمین سینٹ کی طرف نظریں جمائی ہوئی ہیں. ناز بلوچ صاحبہ, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ می ان مائی شو. پلیزر ہیونگ یو لائک آلویز. اچھا ناز, ایک بڑی انٹرسٹنگ سے سیناریو کریٹ ہو رہا ہے. صادق سنجرانی صاحب کو چیئرمین سینٹ بنانے میں پاکستان پیپلز پارٹی کا ایک بڑا اہم کردار تھا, یہ سب کو معلوم ہے. اب یوسف رضا گیلانی صاحب ورسز صادق سنجرانی صاحب آمنے سامنے ہوں گے. ایک پیپلز پارٹی کی ابھی کی چوائس اور ایک پہلے کی چوائس. یہ مقابلہ کیسا دیکھتی ہیں؟ دیکھیں, میں سمجھتی ہوں کہ یہ ایک بہت ہی کلیئر مقابلہ ہے, اور اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ جس طرح سینٹ کے انتخابات جو ہوئے اس میں یوسف رضا گیلانی صاحب کو جو نشست کامیابی ہوئی, جس نشست میں وہ کامیابی اس چیز کی ضامن ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے جو کینڈیڈیٹ پاکستان پیپلز پارٹی لے کر آتی ہے وہ عوامی کینڈیڈیٹ ہوتے ہیں اور وہ جمہوریت کے صحیح تقاضوں کو سمجھتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ یوسف رضا گیلانی صاحب کو ووٹ خود پی ٹی آئی کے اتحادی جماعت کے لوگوں نے آ کے ووٹ کیا, اور اس وجہ سے کیا کہ پاکستان پیپلز پارٹی ایک جمہوری قوت ہے, جبکہ دوسری جانب آپ نے دیکھا حفیظ شیخ صاحب ایک الیکٹڈ شخص کے طور پہ ان کو جو ہے سامنے اتنے عرصے تک انہوں نے رکھا پی ٹی آئی نے, اور ایک الیکٹڈ شخص جو ہے جب عوامی فیصلے عوام کے فیصلے کرتا ہے تو وہ غیر عوامی فیصلے ہوتے ہیں, اس کا نتیجہ آپ نے معاشی بحالی اور منفی جو ہماری گروتھ ہے اس کی نتیجے میں آپ نے دیکھا. بات یہ ہے کہ اب الیکشن جو سینٹ کے ہوں گے, سینٹ کے چیئرمین کے انتخابات کے لیے میں سمجھتی ہوں کہ پی ڈی ایم جتنی متحد ہے اور پی ڈی ایم کا جو اتفاق اور یونٹی ہے وہی اس چیز کی عکاس ہے کہ ہماری کامیابی کی ریزن یہی ہے کہ ہم اتحاد کے ساتھ ایک یونٹی کے ساتھ جو ہے ہم ایک ہوئے ہوئے ہیں. اچھا ناز, I'm sorry I'm cutting you short here. آپ نے بڑی انٹرسٹنگ بات کی, آپ نے کہا ہم اتحاد کے ساتھ یکجہتی کے ساتھ آگے بڑھے, لیکن اس اتحاد اور یکجہتی کو بار بار سوالیہ نشان کے طور پر سامنے لے کر آیا جاتا ہے. وہ کہا یہ گیا کہ ووٹ آف کانفیڈنس کے ٹائم پر اگر اپوزیشن ہاؤس میں ہوتی تو شاید وزیر اعظم صاحب کے لیے اور زیادہ مشکلیں پیدا کر سکتی تھی. آپ لوگوں نے تو خود پلیٹ میں رکھ کر ووٹ آف کانفیڈنس وزیر اعظم صاحب کو دیا, یعنی کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ کلیش پی ڈی ایم میں ہے. اس میں کوئی صداقت ہے یا نہیں؟
पीडीएम जी देखिए, बात यह है कि इस वक्त आपने देखा कि जो आर्टिकल 91(7) है उसके मुताबिक जब सदर मुमलिकत सेटिस्फाई होते हैं इस बात से और वो उनको यकीन हो जाता है इस बात का कि वजीर आजम एतमाद खो चुके हैं, पार्लियामेंट का बाय मेजोरिटी नेशनल असेंबली में से एतमाद खो चुके हैं, तो उस पर जो है ये वोट ऑफ कॉन्फिडेंस बुलाया जाता है। इस बात की तो समरी निकली ही नहीं और पब्लिक ही नहीं की, इसको तो पब्लिक होना चाहिए। ये तो एक पब्लिक होने वाली बात है कि सदर मुमलिकत को यकीन हो चला है इस बात का कि वजीर आजम जो है वो अपना एतमाद खो चुके हैं। तो मेरा ख्याल है कि जो जल्दबाजी में, हेस्ट में, आनन फानन ये अपने आप को जो प्रूव करने के चक्कर में वोट ऑफ कॉन्फिडेंस उन्होंने देने की कोशिश की, उसमें पहला सवाल तो ये पैदा होता है कि जिन 16 लोगों के लिए वजीर आजम साहब ने अपनी तकरीर में आके कौम से खिताब में उनको जमीर फरोश डिक्लेयर कर दिया कि जी 16 लोग जमीर फरोश हैं, फिर क्या वजह हुई कि उन्हीं को, जिनको वजीर आजम के बकौल वो जमीर फरोश लोग जिनको वो कहते थे, उन्हीं से वोट लेकर, एतमाद का वोट लेकर जो है वो बैठे हुए हैं। तो ये तो बहुत बड़ा सवालिया निशान है। मैं समझती हूँ कि या तो ये हुकूमत ऑलरेडी, जो कि हकीकत है कि अपनी रिट खो बैठी है और वो उनकी जो गैर अवामी फैसले हैं उसकी वजह से ही आपने देखा कि हफीज शेख को जो शिकस्त हुई, वो शिकस्त मुंह बोलता सबूत है इस बात का कि अवामी नुमाइंदगान जो अवाम से वोट लेकर आए वो इस बात पे इत्तेफाक रखते हैं कि ये हुकूमत की माशी पॉलिसीज जो है वो बहुत खौफनाक है, गैर अवामी है और गैर जमहूरी फैसले मुसल्लत किए जा रहे हैं अवाम के ऊपर माशी एतबार। अच्छा नाज, इंटरेस्टिंग बात ये है कि आप उन शुरू के फाइटर्स में से थी जो कि खान साहब के साथ खड़े हुए थे। आई रिमेंबर यू वर वेरी वोकल। आप हम मीडिया को जिस तरीके से खान साहब के हवाले से जवाब दिया करती थी, अब आप जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को देख रही हैं तो वो जो विजन आपने रखी हुई थी कि खान साहब जब आएंगे वजीर आजम बनेंगे तो ये चेंजेस लेकर आएंगे, वो पूरी होती हुई नजर आ रही हैं, नॉट एज अ लीडर फ्रॉम पीडीएम एंड पीपल्स पार्टी बट एन इंडिविजुअल जो कि खान साहब को फॉलो करती रही। इंडिविजुअल एज एन इंडिविजुअल एंड अ पर्सन हु वाज सो मच इनटू दिस तहरीक और तहरीक इंसाफ के अंदर जो उनका बुनियादी जो उस वक्त तहरीक का जो मेन उनका हिस्सा था उसके अंदर मैं उसमें शामिल थी और आपने जिस तरह कहा कि एक वोकल आवाज के तौर पे, लेकिन बात यह है कि मैंने जब अपनी आंखों से ये चीजें देखी कि वहां पे जो लोग आना शुरू हो गए, जिन इलेक्टेबल्स के खिलाफ तहरीक इंसाफ थी उन्हीं इलेक्टेबल्स को अपने साथ शामिल करके और जिस स्टेटस को के खिलाफ तहरीक इंसाफ थी उसी स्टेटस को अपना हिस्सा बनाते हुए जब ये अपने प्रिंसिपल स्टैंडिंग के ऊपर कॉम्प्रोमाइज करने लगी तो वो जो साफ चली शफाफ चली का नारा था वो तो उसी दिन खत्म हो चुका था। और फिर उसके बाद आपने देखा कि जो नॉन इलेक्टेड लोगों की एक फौज, जफर मौज जिन्होंने जमा करके रखी हुई है, चाहे वो शहजाद अकबर हो, चाहे वो नदीम बाबर हो, चाहे वो हफीज शेख हो, चाहे वो जितने भी इनके पास लोग रजाक दाऊद हो, चाहे इशरत हुसैन हो, ये सारे कौन लोग हैं? ये वो लोग हैं जो नॉन इलेक्टेड हैं, जो अवाम का एक वोट भी हासिल करके नहीं आए और जब ये मनसबों पे बैठ के अवाम की चीनी, आटा, घी, तेल की कीमतों के फैसले कर रहे होते हैं तो वो जो अवाम से वोट लेकर आए हुए लोग हैं वो अवाम को जवाबदेह हैं और जब वो अवाम में जाते हैं तो अवाम नाराज है। इस वक्त अवामी इश्यूज जो है वो इसीलिए बढ़ते जा रहे हैं क्योंकि दिन ब दिन जो महंगाई बढ़ती जा रही है वो महंगाई, बढ़ती हुई महंगाई के जो फैसले हैं ये सारे फैसले वो लोग कर रहे हैं जो कि गैर अवामी और इलेक्टेड नहीं, नॉन इलेक्टेड। पॉइंट नोटेड। अच्छा, अब पीडीएम का अगला कदम देखिए, फिर आप ये भी देखें कि पीटीआई वो पीटीआई तो नहीं रही जो असल पीटीआई का चेहरा थे, जिन लोगों का शनाख्त पीटीआई थी वो तो कहीं पीछे बैक बेंचेस पे बैठे हुए हैं। जो फ्रंट में पीटीआई नजर आ रही है वो तो पूरी परवेज मुशर्रफ की काबीना है। तो क्या परवेज मुशर्रफ की काबीना का ख्वाब 22 साल से इमरान खान साहब लोगों को दिखा रहे थे, वो ख्वाब तो कुछ और बता रहे थे। तो उसकी जब वक्त आया तो फिर हमने हालात देखे कि चीजें तो एकदम तब्दील हो गई। तो ये जो बिग कॉम्प्रोमाइजेस हैं, ये इक्तदार के लिए इतने बड़े कॉम्प्रोमाइज अगर करने ही थे तो वो पहले ही कर देते ये कॉम्प्रोमाइज। मेरी गुजारिश ये है कि जो अवाम के ऊपर, जो अवाम के लिए जो वादे अच्छे अच्छे किए गए थे वो सारे वादे एक तरफ हो गए और जो आप देख रही हैं कि 5.8 पे मिली हुई जीडीपी आज -0.4 पे चली गई है। ये कहते थे कि ₹1 पेट्रोल की कीमत बढ़ती है तो हुक्मरान चोर होता है, वो करप्ट होता है और जब महंगाई होती है हुक्मरान करप्ट होता है। आज आप देखें कि महंगाई तो आसमानों को बात कर रही है, पेट्रोलियम मसनूआत आए दिन बढ़ती हैं, लेकिन आज अब पीडीएम के लाहे अमल व्हाट नेक्स्ट, अगला कदम क्या है? मैं थोड़ी देर पहले अली से भी ये बात पूछ रही थी कि अब पीडीएम ने क्या करना है। आप लोगों ने पहले कहा हम लॉन्ग मार्च करेंगे, लॉन्ग मार्च नहीं हुई, फिर आप लोगों ने कहा हम इस्तीफे लेकर जाएंगे, इस्तीफे भी नहीं मिले। तो पीडीएम की ये पूरी मूवमेंट के अंदर भी कोई दमखम है या ये सिर्फ अभी इसकी जो मूवमेंट है इसके अंदर से भी हवा निकल चुकी है? देखिए, पहले राउंड में तो हमने हुकूमत को एकदम आउट कर दिया
اور क्लीन बोल्ड कर दिया। दूसरा जो राउंड था उसके अंदर वो अकेले खेले, उसमें उन्होंने मैच कहा कि भाई हमने अकेले ही खेलना है, दूसरी टीम खेलेगी नहीं। अब अकेले मैच खेलकर खुद ही कहना कि हम जीत गए हैं, ये तो फिर आपको भी पता है कि ये एक मजाक की बात हो गई है। तो अब जो दोबारा तीसरा राउंड होगा इंशाल्लाह देखेंगे, जो कि वाकई में मुकाबला होगा दो हुकूमत का और अपोजिशन का, बिलखुसूस पीडीएम का। तो आप देखेंगे इंशाल्लाह पीडीएम जिस तरह इत्तेफाक के साथ, जिस यूनिटी के साथ, जिस कमिटमेंट के साथ, डिटर्मिनेशन के साथ एक साथ खड़ी हुई है, तो पीडीएम इंशाल्लाह फतेहयाब होगी, कामयाब होगी। और पीडीएम की जो कामयाबी है वो पाकिस्तान की कामयाबी है, अवाम की कामयाबी है, जमहूरियत की कामयाबी है। क्योंकि इस हुकूमत के आप देखें सबसे बड़ा मसला ये है कि ये इंतकाम के ऊपर सिर्फ ये यकीन रखती हुकूमत है। ये हुकूमत डिलीवरी के ऊपर 0% इनका फोकस है। इनके फोकस डे वन से ये है कि मैंने किसी को छोड़ना नहीं है और सबकी फेंटियां लगानी है। तो अगर आपने फेंटी लगानी है, आपने किसी को नहीं छोड़ना, आपने रवैये में सिर्फ इंतकाम, तो 5 साल इंतकाम आप लेते रहें। जब आप अवाम के पास 5 साल तो दूर की बात, अब 2.5 साल में अवाम के पास ये गए, तो आपने देखा कि ज़िमनी इंतखाबात में कैसी शिकस्त हुई, चारों सूबों से लोगों ने रिजेक्ट कर दिया। उसकी वजह यह है कि अवाम को ये फेंटी और इंतकाम नहीं चाहिए। अवाम को अपने बच्चों के लिए रोटी चाहिए 2 वक्त की, अवाम को सस्ती बिजली चाहिए, अवाम को रोजगार चाहिए, अवाम को सस्ता आटा चाहिए। तो बुनियादी अवामी इश्यूज जो है उनके ऊपर अगर आप देखें तो मिजरेबली ये हुकूमत फेल हो चुकी है। अब अपनी नाकामियों का सेहरा जो है ये अगर ऑपोजिशन पे डालेंगे तो मैं समझती हूँ कि ये इनकी अपनी एक भूल है, खाम ख्याली है। क्योंकि अवाम की अदालत में इनको जो शिकस्त हुई है ज़िमनी इंतखाबात में, ये मुंह बोलता सबूत है इस बात का कि ये हुकूमत के फैसले जो है ये गैर अवामी है। राइट नाज, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग मी इन माय शो। नाज बलोच हमारे साथ मौजूद थी। अभी मुझे ब्रेक की तरफ जाना है, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, हुकूमती मौक़िफ़ भी लेंगे। सी यू आफ्टर द ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। तमाम के तमाम सवाल जो अपोजिशन ने रखे वो फिरदौस शमीम नकवी साहब से जानने की कोशिश करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बड़े वोकल रहनुमा नकवी साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग मी इन माय शो, प्लेजर हैविंग यू। नकवी साहब, सबसे पहले तो पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट कह रही है कि आप लोगों ने डेमोक्रेसी का कबाड़ा निकाल दिया। दैट इज अ वेरी सीरियस एलिगेशन ऑन एनी पॉलिटिकल पार्टी फॉर दैट मैटर। एक तो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने वोट ऑफ कॉन्फिडेंस ले लिया, बट उस पर सवाल ये आ रहा है कि वो लोग जिन्होंने सेनेट में आपके कैंडिडेट को, मेन कैंडिडेट को वोट नहीं दिया, वो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस में तो सामने आएंगे बिकॉज उनको डिस्क्वालिफिकेशन फेस करना होगी अगर वो पार्टी लाइन से सेपरेट जाएं। ये वोट ऑफ कॉन्फिडेंस हुआ? जी देखिए, पहली चीज ये हाइप कि यूसुफ रजा जिलानी साहब जब जीत जाएंगे तो ये वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस होगा इमरान खान पे, ये किसने शुरू की थी? हमने तो नहीं की। हमारी तो एक खातून एमएनए खातून जीती सेनेट की सीट के ऊपर, 174 से जीती, उसका कोई इशू नहीं बनता। ये यूसुफ रजा जिलानी साहब जिस तरह जीते उसकी दास्तानें वीडियो पे भी आ गई, पर्दा सीमी पे भी आ गई, ऑडियो टेस्ट भी आ गई। उनका माजी का किरदार भी इस बात की गवाही देता है कि वो घर हार भी ले जाते हैं, सुप्रीम अपने पार्टी को लीडर को बचाने के लिए खत लिखने को भी तैयार नहीं है, मुल्क का नुकसान होता है, हो मेरी पार्टी और मेरे पार्टी के लीडर और मेरा फायदा होना चाहिए, ये इनका वतीरा है जिंदगी गुजारने का। तो इसका सीधा साधा जवाब यही था कि तुम समझते हो कि इमरान खान को ये एमएनएज वोट नहीं देंगे, आओ मैं तुम्हें वोट लेके दिखाता हूँ। वो वोट लेके दिखा दिए, और वो वोट कितने ज्यादा है। पहले वोट पड़े थे 176, हाउस था 342 का, आज हाउस था 340 का, वोट पड़े 178, और एक स्पीकर का वोट भी हमारा ही वोट है 169। तो 179 इन अ हाउस ऑफ 340 rather than 342। तो ये तकरीबन 4 से 5 वोट का फर्क पड़ जाता है अगर आप उस लिहाज से देखें। अच्छा जी, और जमहूरियत का कबाड़ा किसने किया? जमहूरियत का कबाड़ा किया इस मुल्क की सबसे बड़ी बीमारी जिसका नाम है आसिफ अली ज़रदारी, जो हर वक्त पड़ता है इस मुल्क पर भारी, इसलिए कि तबाह कर दिया तमाम इक़दार को, तमाम वैल्यू सिस्टम्स को,
اس نے پیسے کے بلبوتے پہ لوگوں کے لیے خریداری کر کے. وہ لوگ قابل مذمت ہیں جو اپنے آپ کو بیچتے ہیں, چاہے وہ میری جماعت کے ہوں چاہے کسی اور جماعت کے, لیکن اس سے زیادہ مذمت کے وہ لوگ ہیں جو یہ ووٹ خریدتے ہیں. نقوی صاحب, اس سے کہ وہ I completely agree with you. And یہ چارٹر آف ڈیموکریسی کلاز نمبر 23 کے اندر یہ دونوں جو جماعتیں, مین جماعتیں اپوزیشن کی, انہوں نے یہ اگری بھی کیا تھا کہ اوپن بیلٹ ہونا چاہیے. there is no second thought about that. لیکن خیر وہ امینڈمنٹ کے ٹائم پہ معاملات جو ہیں وہ کچھ اور ہو گئے. کچھ آپ سے شکوہ تھا انہیں کہ آپ باقی معاملات کو اس سے نتھی کر رہے ہیں. لیکن اب اگلا جو قدم ہے وہ ہے چیئرمین سینٹ کے انتخابات کا. صادق سنجرانی صاحب کو چیئرمین سینٹ بنانے میں پاکستان پیپلز پارٹی کا بھی ایک کردار تھا. اب پاکستان پیپلز پارٹی کے اپنے سابق پی ایم جو ہے وہ ایز این اپوزنگ کینڈیڈیٹ صادق سنجرانی صاحب کے ساتھ سامنے کھڑے ہو رہے ہیں. پیپلز پارٹی کے اس قدم اور پی ڈی ایم کے اس قدم کو نلیفائی کیسے کرنے کا سوچا ہے حکومت نے؟ یہ دیکھیے, پہلی چیز میں آپ کو بتاؤں کہ صادق سنجرانی صاحب کس طرح بنے تھے چیئرمین آف دا سینٹ, وہ میں آپ کو سمجھاتا ہوں. پی ٹی آئی جو تھی اس کی ایک تعداد تھی ووٹرز کی. ہم نے جا کے بلوچستان سے جو ہمارے سینیٹرز تھے ان کو یہ آفر دی کہ ہم چاہتے ہیں کہ اب چیئرمین سینٹ جو ہے وہ بلوچستان سے, پہلی چیز. اور آپ ہمارے ووٹ اپنے ووٹ سمجھے. جب انہوں نے ہمارے ووٹ اپنے ووٹ کے ساتھ جوڑے تو ان کے ووٹ پیپلز پارٹی کے ووٹ سے زیادہ ہو گئے. پہلے وہ کسی اور کو چیئرمین بنانے کے موڈ میں تھے, اب انہوں نے یہ کہا کہ چیئرمین جو ہے کیونکہ ہمارے ووٹ زیادہ ہیں ہمارا ہوگا, اور ہم پہ انہوں نے لاگو کر دیا کہ ڈپٹی چیئرمین کے لیے آپ پاکستان پیپلز پارٹی کے شخص کو ووٹ دیں گے. اب یہ قربانی اس وقت پہ پی ٹی آئی نے دی تھی کہ ہم نے کوئی پوزیشن نہیں مانگی تھی. ہمارا ووٹ جو تھا وہ بی اے پی سے زیادہ تھا جو سینیٹرز ہم کنٹریبیوٹ کر رہے تھے, لیکن ہمارے ان ووٹس کی وجہ سے صادق سنجرانی صاحب ابھی بھی اس وقت جو ڈفرینشل ہے اس میں پہلی تو تلوار لٹکی ہوئی ہے یوسف رضا جیلانی کے اوپر کہ انشاءاللہ ہم ان کو ڈسکوالیفائی کروانے کی پوری کوشش کریں گے, اس سے کہ انہوں نے جو ہارس ٹریڈنگ کی ہے. پہلے یہ سینٹ میں اوتھ تو لیں, جب اوتھ دے گا الیکشن کمیشن تو الیکشن کمیشن کو اس باتوں کا بھی جواب دینا پڑے گا کہ وہ ویڈیوز پہ ایکشن کیوں نہیں لے رہا. اگر وہ ڈسکا کے اوپر ایکشن لے سکتا ہے تو یہ بھی کھلی چوری ہے. یہ کھلی چوری کی, برائبری کی آ چکی ہے, اور یہ نمبرز جسٹیفائی کریں کہ ان کو یہ نمبرز ملے کیسے, اور وہ لوگوں کو سامنے لے کے آئیں جنہوں نے ان کو ووٹ دیے. اس سے کہ یہی تو سپریم کورٹ کہتا تھا کہ یہ کام نہیں ہو سکتا جو آپ الیکشن کمیشن کرنے دے رہے ہیں. اب الیکشن کمیشن اس ویڈیوز کو کیسے جسٹیفائی کرے گا؟ یہ الیکشن کمیشن سے ہم دیکھ رہے ہیں. میں دیکھتا ہوں کہ الیکشن کمیشن کیسے ان کو ووٹ لینے کو کہتا ہے وداؤٹ سیٹسفائنگ. نقوی صاحب, یہ آپ چیلنج کر رہے ہیں الیکشن کمیشن آف پاکستان کو؟ جی میں کیا کروں؟ یہ آپ چیلنج کر رہے ہیں ای سی پی کو؟ I want to hear the chief election commissioner justify this. آپ نے ان کا وہ پریسر تو آپ کو یاد ہے نا نقوی صاحب, ابھی جو دیا ہے اس کے بڑا اظہار برہمی کیا ہے, اور حکومت سے اظہار برہمی یوزلی ای سی پی کیا نہیں کرتا, لیکن this is something very different. ایسی سچویشن میں کیا حکومت اور ای سی پی کے تعلقات, ایک آف کورس ایک کانسٹیٹیوشنل انسٹیٹیوشن ہے, تعلقات سٹرینڈ تو نہیں ہو گئے بہت زیادہ اس حد تک کہ جو جائز ڈیمانڈز ہیں وہ بھی پتہ نہیں آپ لوگوں کی سنی جائیں یا نہ سنی جائیں؟ دیکھیں میرے خیال سے جتنے ادارے ہیں اور خاص طور پہ جو انصاف کے دینے کے ادارے ہیں اس کے لیے کہتے ہیں جسٹس از بلائنڈ اینڈ دے شوڈ ڈو جسٹس. ہمیں کوئی ان سے نہ فیور چاہیے نہ انہیں ہماری کوئی فیور کرنی چاہیے. دے شوڈ ڈو دا رائٹ تھنگ, اور وہ رائٹ تھنگ کرنے کے لیے بنائے گئے ہیں. بٹ اگر وہ کوئی غلط اقدام کریں گے تو ہم خاموش بیٹھنے والوں میں سے بھی نہیں. بڑی سیدھی بات ہے. دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب نے ایک پرنسپل سٹینس لے لیا. انہوں نے پہلے بھی کہا ووٹ آف کانفیڈنس لینے سے کی تقریر پہ سے پہلے کہ مجھے اس جگہ پہ بیٹھے رہنے کا کوئی شوق نہیں.
अगर मैं अकेला भी रहूंगा मैं करप्शन के खिलाफ जंग करूंगा। मैं आपके प्रोग्राम पे ये कह सकता हूं कि इमरान खान साहब जब भी ये जंग लड़ेंगे तो वो अकेले नहीं होंगे, और एक मैं उनके साथ होने का तो यकीन मैं वैसे दिलाता हूं, और मेरे जैसे करोड़ों अवाम, 22 करोड़ में से करोड़ों अवाम उनकी इस जिहाद में शरीक होंगे। राइट, फिरदौस अमीन नकवी साहब, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग मी इन माय शो। मैं ब्रेक की तरफ जाऊंगी, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो भारत की कुछ एस्पिरेशंस है जिसको बाकी हिंदू ममालिक चकनाचूर कर रहे हैं। कौन सी एस्पिरेशंस, उसके बारे में बात करेंगे। और खातीन का दिन है, इंटरनेशनल वुमेन्स डे है, तो कश्मीर की खवातीन के साथ इतनी ज्यादती क्यों बर्दाश्त कर रही है इंटरनेशनल कम्युनिटी? आफ्टर अ ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन, आज ख़वातीन का आलमी दिन मनाया जा रहा है। हर ज़ी-शऊर शख्स पर यह लाजिम व मलजूम है कि हर खातून की इज़्ज़त व तहरीन और उसकी हुकूक के हवाले से आवाज़ बुलंद करे। वहीं हम पर एक और फ़र्ज़ भी बनता है, और ख़वातीन के हुकूक के हवाले से ही बनता है कि वो ख़वातीन जो कश्मीर के अंदर कई दहाइयों से जुल्म और जबर के पहाड़ सह रही हैं, उनकी आवाज़ भी बुलंद की जाए। इसलिए क्योंकि भारत हर तरीके से उनकी आवाज़ बंद करने के हवाले से कोशां है। इनकी आवाज़ बनी यूनाइटेड नेशंस ह्यूमन राइट्स काउंसिल के 46 सेशन के अंदर जो हाई कमिश्नर हैं ह्यूमन राइट्स के हवाले से इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर में, इंडियन इलीगली ऑक्यूपाइड कश्मीर में मिशेल बैचेलेट इनका नाम है। ये आवाज़ बनी, उन्होंने क्विकली क्या कहा वो सुनिएगा, उसके बाद फिर मैं आगे बढ़ती। तो ये बात तो जाहिर हो गई कि UNHRC को जो है वो इस बात का इदराक है कि भारत इंसानी हुकूक और बिलखुसूस ख़वातीन के हुकूक की पामाली कर रहा है कश्मीर के अंदर। सिर्फ यही भारत को सुबकी नहीं उठाना पड़ी, बल्कि SCO को भी बार बार पॉलिटिसाइज करने की भारत की कोशिशें एक बार फिर से जन्म लेना शुरू हुई हैं, एक बार फिर से उठ रही हैं, जिसको बार बार शट अप कॉल देनी पड़ रही है। इससे पहले भारत अमेरिका का एजेंडा SCO में बार बार लेकर आने की कोशिशें करता रहा। अमेरिका की ऑब्जर्वर स्टेटस की जो रिक्वेस्ट थी वो भी रिजेक्ट कर दी गई थी। भारत ने ब्रिक्स में भी पाकिस्तान खिलाफ मुहिम शुरू की, जिसको रशिया ने दबा दिया। यहाँ ही तक मामला ख़त्म नहीं होता पॉलिटिसाइजेशन का और प्रोपेगेंडे का, बल्कि मामला रीजनल कंट्रीज़ के अंदर भी फैलता है। बीजेपी जो कि एक एक्सट्रीमिस्ट पॉलिटिकल पार्टी है भारत की, जिसने भारत को सेक्युलर से उठाकर हिंदुत्वा फाशिस्ट स्टेट बना दिया है, वो अब अपने पंजे आसपास के ममालिक में, बिलखुसूस हिंदू ममालिक के अंदर गाड़ने की कोशिश कर रही है। यहीं 14 फेब जहां अमन व आश्ती और प्यार की बात की जा रही होती है, वहीं भारत ने धमकाया श्रीलंका को और बात की कि तमिल जो मूवमेंट है जो श्रीलंका के अंदर बड़े अरसे से नासूर की तरह मौजूद थी, जिसको ख़त्म करने में पाकिस्तान की आर्म्ड फोर्सेस, पाकिस्तान की हुकूमत का एक बहुत अहम किरदार था, उनको भारत अकेला नहीं छोड़ेगा। इसका मतलब ये है कि भारत श्रीलंका को डिस्टेबलाइज करने की एक बार फिर कोशिशें कर रहा है। वहाँ के चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने बीजेपी के एक अपना विंग खोलने की कोशिश जो श्रीलंका के अंदर जारी है उसको भी थ्वार्ट कर दिया। और सिर्फ यही नहीं, बल्कि नेपाल में भी बीजेपी का एक सेकेंडरी विंग कायम करने की कोशिश को नेपाल में शदीद ऑपोजिशन का सामना करना पड़ रहा है। भारत के हेजोमोनिक जो अज़ाइम हैं, जो जंगजुआना अज़ाइम हैं, उनको बार बार सुबकी उठाना पड़ रही है, सिर्फ और सिर्फ अपने मुल्क में नहीं, जहां वो फार्मर्स का जो प्रोटेस्ट है उसको तो संभाल नहीं पाए, बल्कि रीजन में भी, और रीजन में नहीं इंटरनेशनली भी भारत अमेरिका का आलाकार बनने के अलावा और कुछ भी नहीं रहा। अनीका निसार को इसी के साथ इजाज़त दीजिए। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। नासिर।